احمد وقاص ظہیر صاحب، خطیب اعظم غلہ منڈی مولانا عبدالعزیز راشد صاحب، ملک عبدالحفیظ صاحب، یہ جو بزرگ دوست جماعت کی قیادت ہے وہ آگے آئے. باقی دوست تھوڑا سا فاصلے پہ رہیں، ویسے بھی کرونا 130 کے تحت بھی فاصلے پہ رہیں اور نعروں کا جواب دیں، پرچم فضا میں بلند کریں، کتبے بلند کریں اور انشاءاللہ تعالیٰ جلوس کا روٹ بہت مختصر ہے، آپ کا زیادہ وقت نہیں لیا جائے گا. بٹ چوک سے انشاءاللہ سلمہ چوک تک یہ جلوس جائے گا. احباب، نظم و ضبط کا بینر کے علاوہ جو دوست ہیں وہ سارے پیچھے چلے جائیں برائے مہربانی. بینر کے علاوہ جتنے دوست ہیں پیچھے ہو جائیں اور ایک دوسرے سے کم 1 یا 1.5 فٹ کا فاصلہ رکھیں. نعرہ تکبیر! فلسطینیوں سے رشتہ کیا؟ فلسطینیوں سے رشتہ کیا؟ نعروں کا بھرپور جواب دیں. نعرہ تکبیر! نعرہ تکبیر! فلسطینیوں سے رشتہ کیا؟ عالمی دہشت گرد اسرائیل! عالمی دہشت گرد اسرائیل! فلسطینیوں سے رشتہ کیا؟ فلسطینیوں سے رشتہ کیا؟ عالمی دہشت گرد اسرائیل! ریلی کو خوش آمدید کہتے ہیں. فلسطینیوں سے رشتہ کیا؟ ہاتھ بلند کر کے بولے. رہبرو رہنما، رہبرو رہنما، آج کر لو دیوان ہلا دیں ایوانوں کے. رہبرو رہنما، رہبرو رہنما، عالمی دہشت گرد اسرائیل. تھوڑا سا وقفہ رکھے بھائی، تھوڑا سا رک کر چلے آپ. عالمی دہشت گرد اسرائیل، ختم کریں گے. احمدہ و اصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد واتقوا فتنة لا تصیبن الذین ظلموا. سامعین کرام، یہ بات کسی سے ڈکی چھپی نہیں ہے کہ آج یہ جو ملک پاکستان کی شاہراہوں پر آج اس کڑکتی دھوپ میں جس یکجہتی کے لیے ہم اکٹھے ہوئے ہیں، وہ ارض مقدس، وہ مسجد اقصی جو میرے اور آپ کے ایمان کا مرکز اور محور ہے، جو میری اور آپ کی محبت کا محور ہے،
छोड़ दिया गया। आज हमारे रहबर, हमारे लीडरान सवाए तसल्ली और दलासे के हमारे पल्ले में कुछ नहीं डाल रहे। आज वहाँ की यहूदियत को देखकर मुझे शायर के शेर को बदलना पड़ रहा है। मैं शायर से मजबूरन उससे पहले ही माजत कर रहा हूँ। ऐ कातिल, तेरी मजलिस में मैंने खूब एहतमाम देखा, कत्ल दर कत्ल बस कातिल का कत्ले आम देखा। आज देखना तो ये है कि आज उम्मत मुस्लिमा जिस कुरब से गुजर रही है, जिस तकलीफ से गुजर रही है, आज हम बस अपने हुक्मरानों से ये बात चाहते हैं कि आप वाज़ेह तौर पर अपने लिए, जो हमारे मुल्क की हिफाजत के लिए हमें गुलाम रहने दीजिए। इन नवाज शरीफों का आज हमें गुलाम रहने दीजिए, जरदारियों गिलानियों का। लेकिन आज हम किसी काफिर के गुलाम नहीं बन सकते। आज हम मौक़ों पर मलाजे कहते हैं, हमारी मस्जिद अक्सा को किसी के कब्जे में रहने मत दीजिए। आज हमारी मोहब्बत का मरकज है। आज हम अपनी मोहब्बत के लिए सारे जानियां देने के लिए तैयार हैं। आप ऐलान कीजिए, हाथ उठाकर उस दीवान को बतलाइए कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम मस्जिद अक्सा के लिए, अर्ज़े शाम के लिए, अर्ज़े फलस्तीन के लिए अपनी जान देने के लिए तैयार हैं। फलस्तीन की आजादी तक, जंग रहेगी, जंग आजादी तक, इसराइल की बर्बादी तक, नजायज रियासत, नजायज रियासत, नजायज रियासत, बरकरार रहनुमा। बेसाख्ता तेरे भी निकल पड़ेंगे आंसू, बेसाख्ता तेरे भी निकल पड़ेंगे आंसू, जब पेश तुझे तेरी तस्वीर करेंगे। जिंदा के अलावा और भी बहुत से हैं दीवाने, किस किस को वाबस्ताए जंजीर करोगे। ये उजड़े हुए घर, ये शहीदों के मज़ारात, हर लम्हा तेरे जुल्म की तशहीर करेंगे। आवाज हमारी दबी है न दबेगी, खामोश ज़बानों से भी तकरीर करेंगे। इससे कबल मैं अगले मुकर्रर को खिताब की दावत दूं। मैं आपसे अदबन गुजारिश करूंगा कि 2-2 फुट पीछे खड़े हो जाएं। खुदा के लिए, अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह को राजी करने के लिए 1-1, 2-2 फुट पीछे हो जाए। SOPs के तहत खड़े हो। अब सिर्फ 3 गुफ्तगू होंगी। हजरत खतीब आजम जड़ावाला मौलाना अब्दुल अजीज राशिद साहब और अल्लामा अहमद बकार ज़हीर साहब। उससे पहले सिर्फ 1 मिनट के लिए मरकजी जमीयत अहले हदीस का तर्जमान मलिक अब्दुल हफीज साहब। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अहबाब जानते हैं, आज पूरे मुल्क में मरकजी जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान की अपील पर अपने फलस्तीनी भाइयों के साथ इज़हार यकजहती का दिन मनाया जा रहा है। मैं तमाम फोरम से, अक़वाम मुत्तहिदा से, अरब लीग से, जितने बैन अक़वामी फोरम है, ये मुतालबा करता हूँ कि इसराइल की बदमाशी को बंद करवाया जाए और बिलखसूस अक़वाम मुत्तहिदा का जंगी ट्रिब्यूनल इसका नोटिस ले और जो इसराइल ने बमबारी वहशियाना तौर पर फलस्तीन पर की है उसका अजाला किया जाए। इंशाअल्लाह ताला हम अपनी फलस्तीनी अवाम के साथ हैं और उनकी आज़ादी के आखिरी कदम तक इंशाअल्लाह जंग हमारी जारी रहेगी। चलो आप नजर सुन कुफर के पंजे में दबी बहन की आवाज, जो हाथ उठाए हुए करती है ये फरियाद, जो हाथ उठाए हुए करती है ये फरियाद। क्या सुनने की ताकत से है महरूम मुसलमान, या इज्जत गैरत का सबक भूल गया है। क्या सुनने की ताकत से है महरूम मुसलमान, या इज्जत गैरत का सबक भूल गया है। ऐ मुस्लिम तेरी गैरत को गवारा है कि काफिर इस्लाम की बेटी
اسلام کی بیٹی کو سرعام نہ جائیں، سن کفر کے پنجے میں دبی بہن کی آواز، جو ہاتھ اٹھائے ہوئے کرتی ہیں یہ فریاد، جو ہاتھ اٹھائے ہوئے کرتی ہیں یہ فریاد۔ اے کاش خدا بھیج کوئی تارک ثانی، مظلوم کو جو پنجے ظالم سے چھڑائے۔ اے کاش خدا بھیج کوئی تارک ثانی، مظلوم کو جو پنجے ظالم سے چھڑائے۔ تم کفر کے انجے میں دبی بہن کی آواز، جو ہاتھ اٹھائے ہوئے کرتی ہیں یہ فریاد، جو ہاتھ اٹھائے ہوئے کرتی ہیں یہ فریاد۔ اب آپ سے مخاطب ہوں گے ناظم اعلیٰ مرکزی جمعیت اہل حدیث تحصیل جڑا والا جناب حضرت علامہ احمد وقاص ظہیر صاحب۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ۔ اگر فلسطینیوں پہ کوہ غم ٹوٹا تو کیا غم ہے کہ خون 100,000 انجم سے ہوتی ہے سحر پیدا۔ حضرات، آج فلسطین میں ہمارے مسلمان بھائیوں پر، ہماری بہنوں پر، ہماری بیٹیوں پر، ہمارے معصوم بیٹوں پر جو ظلم و تشدد ہو رہا ہے، جس طرح ان کے لاشیں تڑپ رہے ہیں، جس طرح ان کا پاک خون بہ رہا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کی واحد وجہ، اس کا سبب اور اس کی علت ہمارے بے ضمیر، بے غیرت حکمران ہیں۔ اور آج ہمارے بے ضمیر حکمرانوں کی وجہ سے ہماری بہنوں کا خون دیکھنا پڑا، نوجوانوں کے لاشیں دیکھنا پڑے۔ اسی لیے میں کہا کرتا ہوں، اگر میں سوختہ ساما ہوں تو یہ روز سیاہ، اگر میں سوختہ ساما ہوں تو یہ روز سیاہ خود دکھایا ہے میرے گھر کے چراغاں نے مجھے۔ دوستو، آج عالمی طاقتوں کو مسلمانوں کا بہتا ہوا خون نظر نہیں آتا۔ آج وہ لوگ جو بڑے امن کے ٹھیکیدار بنتے ہیں، ان کو مسلمانوں کے لاشیں تڑپتے ہوئے نظر نہیں آتے۔ میں ان بے زمینوں کو، بے غیرتوں کو آگاہ دینا چاہتا ہوں کہ حکمرانوں، ہوش کے ناخن لو، اعلان جہاد کرو۔ انشاءاللہ پھر دیکھنا کہ نہ اسرائیل رہے گا اور نہ اسرائیل کے ماننے والے اس کے پشت بنا رہیں گے۔ اور انشاءاللہ سن لو، ایک دن ہونے والا ہے، اللہ کے فضل و کرم سے فلسطین آزاد ہوگا، فلسطین آزاد ہوگا۔ ہماری مائیں اور بہنیں، ان کا خون رنگ لائے گا۔ اس لیے کہ جب کوئی قوم اپنی آخری قربانیاں دینے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، پھر ان کی آزادی کی منزل قریب ہو جاتی ہے۔ اب منزل قریب آ چکی ہے، منزل قریب ہے، لیکن تھوڑا سا اسرائیل کو اور ان کے ہواریوں، امریکہ کو اور دیگر طاقتوں کو دھکا دینے کی ضرورت ہے۔ انشاءاللہ جب نعرہ تکبیر بلند کریں گے، یہ ظالم اللہ کے فضل و کرم سے نعرہ تکبیر سے ہی بھاگ جائیں گے اور بھاگنے والے ہیں۔ اور آج انہوں نے گھٹنے ٹیک دیے ہیں، آج گھٹنے ٹیک دیے ہیں صرف ایک حماس کی وجہ سے۔ ابھی تو پوری دنیا ہے، پورا عالم اسلام ہے، اور اللہ کے فضل و کرم سے یہ کفر بھاگنے والا ہے، اسلام غالب آنے والا ہے، فلسطین آزاد ہونے والا ہے۔ اور انشاءاللہ اب اس دن کو طلوع ہونے سے دنیا کی کوئی طاقت روک سکتی نہیں ہے۔ نعرہ تکبیر، تکبیر، جمعیت اہل حدیث، جمعیت اہل حدیث
علامہ سینیٹر پروفیسر ساجد میر صاحب اگر مرکزی جمعیت اہل حدیث اور پاکستان کے مسلمانوں کو جہاد کے لیے بلائیں فلسطین جانے کے لیے تیار ہو، مرکزی جمعیت اہل حدیث جڑوالا ناظم اعلیٰ مولانا احمد وقاص ظہیر صاحب، مولانا سکندر حیات ذکی صاحب، ملک عبد الحفیظ صاحب، عبد الوحید طارق صاحب، چودھری حبیب اللہ عطار صاحب، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہم اپنے امیر کی اطاعت کرتے ہوئے یہودیت مردہ باد، یہودیت یہودیت امریکہ پہ لعنت، امریکہ پہ لعنت، امریکہ نوازوں پہ لعنت، یہودیت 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 یہودیت، عالمی دہشت گرد اسرائیل، عالمی دہشت گرد اسرائیل، یہودیت پہ لعنت، یہودیت یہودیت مردہ باد، یہودیت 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 یہودیت، مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان، علامہ سینیٹر پروفیسر ساجد میر صاحب، حافظ علامہ ابتسام ظہیر صاحب، ناظم اعلیٰ مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان حافظ عبد الکریم صاحب، مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان۔ اب آپ سے مخاطب ہوں گے جناب حضرت مولانا عبدالعزیز راشد صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم وما لکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ والمستضعفین من الرجال والنساء والولدان الذین یقولون ربنا اخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا۔ ذرات آج کی عظیم الشان وکید المثال مرکزی جمعیت اہل حدیث جڑاوالا کے زیر اہتمام ریلی اسرائیل کے بدترین مظالم، اسرائیل کے فلسطینیوں پہ تشدد کی بھرپور مذمت کرتی ہے اور اقوام متحدہ سے مطالبہ کرتی ہے، انسانی حقوق کی محافظ تنظیموں سے مطالبہ کرتی ہے آج کی یہ ریلی کہ یہ بربریت اور یہ بدماشی اسرائیل کی روکی جائے۔ کیا آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں؟ ہم اسرائیل کے ظلم و ستم کی بالکل مخالفت کرتے ہیں اور اقوام متحدہ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کا ظلم و ستم بند کیا جائے۔ اگر وہ بند نہیں کر سکتے تو پھر ہمارے پاس اس کا علاج بھی ہے، اور وہ علاج کیا ہے؟ میرا رب قرآن پاک میں فرما رہا ہے وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور تمہیں کیا ہو گیا؟ لا تقاتلون فی سبیل اللہ، تم اللہ کے راستے میں جہاد کے لیے کیوں نہیں نکلتے؟ کیوں نہیں قتال کرتے؟ تمہارے پاس ایٹم بم موجود ہے، کیوں نہیں نکلتے ان کے خلاف؟ والمستضعفین من الرجال والنساء والولدان، فلسطین کے ضعیف کمزور بچے، بوڑھے، عورتیں مطالبہ کر رہے ہیں، ڈیمانڈ کر رہے ہیں، چیخو پکار کر رہے ہیں۔ تمہیں ان کی چیخیں کیوں نہیں سنائی دیتی جو یہ کہہ رہے ہیں ربنا اخرجنا من هذه القرية الظالم اهلها، اے ہمارے رب ہمیں فلسطین سے نکال لو، ہمیں شام کی سرزمین سے نکال لو۔ اور حضرات، یہ ہمارا رب مخاطب ہم سے ہے۔ پرائم منسٹر صاحب، تم سے میرا رب کہہ رہا ہے، جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب، میرا رب تم سے کہہ رہا ہے، 55-56 اسلامی ملک کے بادشاہوں، میرا رب تم سے کہہ رہا ہے وَمَا لَكُمْ
वमा लकुम, और तुम्हें क्या हो गया? मेरा रब कह रहा है वमा लकुम, और तुम्हें क्या हो गया? तुम्हें कौन सी मसलहतों ने रोक दिया है? जब वो बदमाशियों से बाज नहीं आते, और हम भी इंशाअल्लाह जिहाद से बाज आ सकते। मेरा रब कह रहा है ला तुकातिलून फी सबीलिल्लाह, क्यों नहीं निकलते, क्यों नहीं बम चलाते? मुझे अपने परवरदिगार के इज्जत की कसम, अगर आज 55-56 इस्लामी ममालिक के बादशाहान सरबराहान जिहाद का ऐलान कर दे, इसराइल इंशाअल्लाह आगे निकल के भागेगा, दौड़ेगा, मुकाबला कर सकता? और क्यों नहीं मुकाबला कर सकता? क्योंकि हमारे पास ईमानी कुव्वत है, हमारे पास ईमानी ताकत है। और इमरान खान साहब हिम्मत करो, कमर जावेद बाजवा साहब हिम्मत करो, ये लोग डायलॉग से मानने वाले नहीं है, अमेरिका इसराइल प्यार से मानने वाला नहीं है। और वैसे भी ये बात याद रखो, लातों के भूत बातों से और इन्होंने नहीं मानना। और जंगे बदर रिपीट करो, जंगे उहद रिपीट करो, क्यों नहीं दोहराते अपने असलाफ की यादगार को? और सुनो, इंशाअल्लाह ताला अगर कमर जावेद बाजवा साहब ऐलान कर दे, अहले हदीस यूथ फोर्स का एक एक बच्चा, एक एक जवान, एक एक बुजुर्ग मोहम्मद बिन कासिम बन के, सलाहुद्दीन यूपी बन के इसराइल के साथ टकराने के लिए तैयार है। हम इंशाअल्लाह वापस जाएंगे नहीं, हम इंशाअल्लाह ताला फलस्तीन को आजाद करवा के और मस्जिद अक्सा को आजाद करवा के दम लेंगे, कह दो इंशाअल्लाह। इनका एक ही इलाज है, अपनी सफों में इत्तेहाद पैदा करो और जिहाद का ऐलान करो। इंशाअल्लाह ताला कुफर कल भी जलील था, आज भी जलील है और क़यामत तक जलील रहेगा। मस्जिद अक्सा मुसलमानों का किबला अव्वल है, हमने उसके तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाई है। इंशाअल्लाह ताला जब तक जिंदा रहेंगे अपने मुक़द्दस मुकामात की हिफाजत और फ़लस्तीनियों, हमें कोई नींद नहीं आती, हमें कोई चैन नहीं आता। मैं तो जुमे में भी कहा, हमारी ईद कोई ईद नहीं है, हमारी खुशियों के ऊपर इन्होंने छुरा घोंप दिया है और इंशाअल्लाह हम इसका बदला लेके छोड़ेंगे। फलस्तीनियों से रिश्ता क्या, कश्मीरियों से रिश्ता क्या? अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारी इस मेहनत को कबूल व मंजूर फरमा ले, हमारी इस काविश को कबूल फरमा ले। आखिरी बात करके मैं अपनी बात को खत्म करना चाहता हूँ। एक मस्जिद में इमाम साहब झाड़ू दे रहे हैं, एक मस्जिद में इमाम साहब झाड़ू दे रहे हैं। एक बहुत बड़ा रईस और बहुत बड़ा करोड़पति मस्जिद में दाखिल होके कहने लगा, इमाम साहब ये झाड़ू मुझे दे दें, ये झाड़ू मुझे दें, मैं मस्जिद में झाड़ू देता हूँ। इमाम साहब कहने लगे, भाई बात सुनो, ये झाड़ू तो मैं दे सकता हूँ, झाड़ू के लायक तो मैं हूँ, मैं झाड़ू वाला काम कर सकता हूँ। तू करोड़पति है, तू अरबपति है, तू इस तरह कर, तू मस्जिदें बनवा, तू कुएं खुदवा, तुम्हारा वो काम है, ये हमारा काम है, हम गरीब लोग हैं। इमरान खान साहब, कमर जावेद बाजवा साहब, ये रैलियां निकालना ये हमारा काम है, ये इसराइल को मुर्दाबाद कहना ये हमारा काम है, इनके खिलाफ आवाज निकालना हमारा काम है, प्रैक्टिकल काम करना तुम्हारा काम है। और तुमने ये नहीं करना, मुसम्मती करारदाद और मुसम्मती बयान तुम्हारी शान नहीं है। और उठो, रियासत मदीना का दावेदार और नाला लगाने वालों, उठो आगे निकलो यार, हम तुम्हारे शाना निशाना इंशाल्लाह चलने के लिए, कट मरने के लिए तैयार हैं। और अहले हदीस यूथ फोरस मरकजी जमीयत का एक एक नौजवान, एक एक बुजुर्ग, जहां पे तुम्हारा पसीना गिरेगा इंशाल्लाह अल कुदस के लिए, फलस्तीन के लिए, मस्जिद अक्सा के लिए, अपना खून का आखिरी कतरा बहाने के लिए भी तैयार है इंशाल्लाह। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इस दुआ के साथ कि अल्लाह पाक इसराइल को तबाह व बर्बाद फरमा दे, अल्लाह पाक फलस्तीन को आज़ाद फरमा दे, हमारे मजलूम मुसलमानों की या इलाहल आलमीन मदद फरमा दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन
अबारिक वसल्लिम वसल्ली अलैहि या इलाह अलमीन मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमा। इतने बुजुर्ग नौजवान इस रैली में शरीक हैं, या इलाह अलमीन फुल गर्मी में खड़े हैं तेरे हुजूर, ऐ अल्लाह इनकी ये कोशिश अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमा, ज़रिया निजात बना। या इलाह अलमीन अपनी रहमत के साथ फ़लस्तीनियों की मदद फरमा, अहले कश्मीर की मदद फरमा। ऐ मेरे अल्लाह मस्जिद अक्सा को काफिरों के जुल्म व तसल्लुत से रिहाई अता फरमा। ऐ मेरे अल्लाह किबला अव्वल की हिफाजत फरमा। हम कमज़ोर हैं, अब तो हमारे सदर ने भी कह दिए हम कमज़ोर हैं। या इलाह अलमीन हम कमज़ोर हैं, ऐ मेरे अल्लाह फलस्तीन के मुसलमानों की मदद फरमा। ऐ मेरे अल्लाह किबला अव्वल की हिफाजत फरमा, हरमैन शरीफैन की हिफाजत फरमा, मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमा। जहाँ जहाँ पे मुसलमानों पे जुल्म व सितम हो रहा है, बर्बरियत का निशाना बन रहे हैं मुसलमान, अल्लाह मजलूम मुसलमान मर्द औरतों की हिफाजत फरमा। ऐ मेरे अल्लाह हमारी ये छोटी सी कावश कबूल व मंजूर फरमा। या इलाह अलमीन जितने नौजवान और बुजुर्ग इस रैली में शरीक हैं, उलमाए किराम, अल्लाह सब की जिंदगियों में रिज़्क़ में बरकत अता फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम व सल्लल्लाहु अला नबी अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। सिक्योरिटी वाले और पुलिस वाले जितने भाई हमारे इस रैली के साथ थे, मैं उन सब का अपनी जमात की तरफ से तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। आपका बहुत शुक्रिया, आपने सिक्योरिटी दी। जज़ाकुमुल्लाह खैर। पाकिस्तान। इसी तरह सहाफ़ी भाइयों का भी हम शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने कवरेज की। इसी तरह पुलिस और का भी शुक्रिया अदा करते हैं। सबसे बढ़कर आप बुजुर्गों का